वालेकुम फॉर एवरीवन। क्या हाल चाल है और सुनाए सब ठीक ठाक। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आपके डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब का बयान लेके आया था। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो आप लोगों के कमेंट और आप उनकी बहुत ज़रूरत है। तो प्लीज़ काइंडली मुझे सपोर्ट कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आपके ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। बाबे के पास क्या चीज़ ले गई आपको बिशर हाफी के पास? तो इमाम अहमद बिन हंबल कहते हैं कि मैं बैठा था तो मेरे पास दो बच्चियां आ गईं और आके कहने लगी कि इमाम साहब एक मसला पूछना है। और फरमाते मैंने कहा पूछो। तो बच्चियां कहने लगी इमाम साहब हमने अपने घर में खड्डियां लगा रखी हैं, कपड़ा बनाने का पुराना तरीका। तो जब रात को हमारे दिए में तेल खत्म हो जाता है, हमारा दिया बुझ जाता है, तो फिर हम क्या करती हैं, खड्डियां उठा के अपने सेन में रख लेती हैं और फिर हम चांद की रोशनी में कपड़ा बनाती हैं। तो आपने फरमाया मसला क्या है? उन्होंने कहा जी मसला ये है कि जो कपड़ा दिए की रोशनी में बनता है उसकी क्वालिटी ठीक होती है, धागा सीधा जाता है, गिरा ठीक लगती है। लेकिन जो कपड़ा चांद की रोशनी में बनता है उसकी क्वालिटी ठीक होती नहीं है, अक्सर तन सीधी नहीं जाती, गिरा ठीक नहीं लगती। तो मसला ये था कि जब हम बाजार कपड़ा बेचने के लिए ले जाएं तो वह बताना ज़रूरी है कि इतना कपड़ा दिए की रोशनी में बना है और इतना कपड़ा चांद की रोशनी में बना है। और फरमाते उन बच्चियों ने मुझे हैरान कर दिया। मैंने कहा मसला मुकम्मल? उन्होंने कहा नहीं, अभी पूछना है, पूछो। आदत भी नहीं ली कि आया हम आपके दिए की रोशनी में कपड़ा बना लिया करें, तो क्या उनकी इजाज़त के बगैर उनके दिए की रोशनी में कपड़ा बनाना चोरी में शुमार तो नहीं होगा? इमाम साहब फरमाते हैं उन बच्चियों ने मुझे रुला दिया। मैंने कहा मसले का जवाब बाद में दूंगा, पहले ये बताओ तुम आई किस घर से हो, तुम्हारे अब्बू का क्या नाम है, तुम किसकी बेटियां हो? तो बच्चियां आगे से कहने लगी हम बिशर हाफी की बेटियां हैं। आप फरमाती हैं इस बात ने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं बिशर हाफी के पास जाऊं। जिसकी छोटी छोटी बच्चियों का ये तकवा है तो बिशर हाफी का तकवा क्या होगा? ये है मेयारे विलायत साहब, ये है अला। इमाम अहमद बिन हंबल तकवे के बड़े बुलंद मुकाम पे फाइज थे। भूख लगी थी, हाँ जी, पता नहीं कितने दिनों के भूखे थे। भूख भी ऐसी कि छुपाए ना छुपे। अब तो पुत्र देखते ही कोई नहीं ना, जो आया मुंह विच सुट लिया। स्पेशल जो नमाजी अहबाब है, मैं आपसे गुजारिश करूंगा पुत्र अपने लुकमों का बड़ा ध्यान रखा करो। एक गंदा लुकमा 40 दिन की इबादत का सुरूर, बहुत ध्यान रखो पुत्र। बड़ा अपना ढिड सांभो और बड़ी अपनी जुबान सांभो। एवं जो आया चुक मुंह विच सुट लिया। अल्लाह करे मेरी कौम को ये बातें समझ आ जाए। मुझे पता नहीं झुमरे का मिजाज क्या है, लेकिन आप इस वक्त सियालकोट के जिस फिल्टर पे जाएंगे ना, आपको अच्छे भले बंदे गाड़ियों पे, एनजी फॉर्च्यूनर पे, एमजी पे, टुक्सान पे, हैवाल पे आपको बड़ी बोतलें लेके ना पानी लेने आते हुए मिलेंगे, क्योंकि नई पसली सट चल दी आजकल। वैसे भी नेस्ले वगैरह का, एक्वा का वैसे बाइकाट चल रहा है। तो आपको अच्छे खासे शुराफा मिलेंगे रात को फिल्टर पे पानी भरते हुए। मैं भी कभी कभी जाता हूँ अगर सियालकोट में, वो जिससे भी पूछो ना कि वो हाँ डॉक्टर ने कहा कि साफ पानी पिया करो, क्योंकि गंदे पानी नाल जिगर ते गुर्दे खराब हो जाते। लेकिन दुख ये है मेरी बात कौम को ये बात तो समझ आ गई कि गंदे पानी नाल जिगर ते गुर्दे खराब होंगे ने। पता नहीं ये समझ क्यों नहीं आ रही कि गंदे रिस्क से नस्लें खराब हो जाती हैं। गंदे रिस्क से, गंदे खाने से नस्लें खराब हो जाती हैं। ये तो समझ आ गई कि गंदा पानी जिगर और गुर्दे खराब करता है। पता नहीं ये क्यों नहीं समझ आ रहे, क्योंकि हजरत अब तो मेरे पाकिस्तान का ये हाल है। कभी 2 नंबर चीज को भी लोग मायूस समझते थे, अब तो 6-7 नंबर चल रहे हैं, चला रहे हैं, हम ही चला रहे हैं सारे। ढूंढने से आपको खालिस चीज नहीं मिलेगी। मुझे ये सर पे हेयर फॉल का थोड़ा इशू है। मैं उस दिन डॉक्टर साहब है उनके पास चला गया, उन्हें चेक वगैरह करके कुछ चीज़ों से रोका। मैं नींद पूरी किया करें, पानी ज़्यादा पिया करें, खाना वक्त पे खाया करें। मैं इनमें से कोई चीज़ भी नहीं कर सकता। सर पे इमामा ना बांधा करें, सादी सी को टोपी ओढ़ लें। बहरहाल दवाइयाँ लिख दी। अब ये भी बड़े दुख की बात है, अगर कोई डॉक्टर साहब बैठे हैं तो गुस्सा ना कीजिएगा,
ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਵੀ ਸਿਰਫ ਸਾਹਮਣੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ, थोड़ा जा अगे पीछे टुर जाओ तो दवाई भी लभदी। तो इसलिए मैंने कहा आगे जाके जो पीछे आना है तो फिर इतों ही ले लेने। मैं वो गया, आपकी तरह उसने भी मोहब्बत की, पहचान लिया। तो मैंने वो दवाइयाँ निकाल रहा था तो मैंने एवं शुगल में उसको कह दिया, मैंने कहा देखी कि 2 नंबर ना दे दें। तो मैं अगों हस के कहता हज़रत साहब 2 भी लभ जे तो बड़ी गल है, हूँ तो 6-7 नंबर चल रहे हैं। ये पुत्र हमारा हाल है। इस्लाम तो 2 नंबर की भी इजाज़त नहीं देता, हम 6-7 नंबर पे चले गए। तो गंदा रिस्क, नस्लें खराब, और हो भी गई हैं जी। बच्चे बात ही नहीं सुनते कोई, और इसमें बहुत बड़ा कसूर जो उनको खिला रहे हैं उसका है। बच्चियां बात नहीं सुनती कोई भी है, उसकी बहुत बड़ी वजह जो उनको खिला रहे हैं वो अंदर से बोल रहा है। फिर उस गंदे रिस्क ने तबाह कर दिया। बच्चे बदतमीज हैं, बच्चे सुनते नहीं हमारी। लेकिन वजह क्या है कि खिलाया हमने उनको। ना पुत्र गंदा लुकमा खाओ तो ना गंदा लुकमा खाओ, अदर से ना खाओ तो ना खाओ। जो लेके जाओ पुत्र हलाल का लेके जाओ। हलाल में ऑप्शन मौजूद है। अब मेरे पास इस वक्त ये किसी को नोट है तो दो जरा, मैंने बंदा दो जरा पैसे। ये अगर आपने हलाल का कमाया है ना तो ये 1000 से 1 लाख भी हो सकता है, ये 1 लाख से 1 करोड़ भी बन सकता है, और ये 1 करोड़ से 1 अरब, और 1 अरब से 1 खरब भी बन सकता है। ये ऑप्शन मौजूद है। क्यों? क्योंकि हलाल बढ़ता है। हलाल, लेकिन पुत्र जी हराम दा लैके आए हो तो फिर वधना कोई भी नहीं, ये कटना ही कटना है। क्योंकि हराम कुत्ती 8 बच्चे देंदी है, बकरी जोड़ा 1, किते किते 3, गां 1, किते जोड़ा, ऊँटनी 1, किते जोड़ा। और हर रोज लाखों की तादाद में बकरियां, ऊंट और गायें ज़िबा किए जाते हैं। कुत्ता हराम है, खाता कोई। लेकिन हजरत जी जब भी देखे गए हैं गायें, बकरी और ऊंटों के इजड़ देखे गए हैं, कुत्तों का इजड़ आज तक कभी किसी ने देखा। बड़े भी अगर कहीं आपने इकट्ठे कुत्ते देखे होंगे तो मेरा 9-10 से ज्यादा कुत्ते मेरा कभी किसी ने देखे होंगे। अल्लाह देती वो 8 है, वो 2 देती है, वो 1 देती है। लेकिन वजह क्या है? क्योंकि हलाल बढ़ता है, हलाल और हराम। इसीलिए तो पुत्र हम परेशान हैं, क्योंकि हम अपने रिस्क का ध्यान रखते नहीं। लेकिन बड़े बड़े बाकमाल लोग हैं, सफ़र बीमार करता है, थका देता है, बूढ़ा कर देता है। लेकिन जो सफ़र में मैंने सबसे ज़्यादा मज़ा लिया है वो ये है कि बड़े बड़े बाकमाल लोग देखे अपनी आंखों से, जिनको हमने किताबों में पढ़ा है। मैं एक दफ़ा नारोवाल था, पसरूर से मैंने नारोवाल जाना था, सर्दियों के दिन थे। और आपको पता है साड़ी कौम बादशाह लोग ऐ तो चलो गर्मी है ना तो समझ आती है, साढ़े एडे बादशाह लोग ने सर्दियों भी हार पा छड़ते। और ऐसे चलो वर्का चढ़े जाए, उन्होंने वर्का भी कोई नहीं चढ़े जाता, पानी चौंदा होंगे। और मैं हैरान होता हूँ यार मेरी कौम को क्या हो गया, गीले हार हैं, पानी टपक रहा है, सानू पा चढ़ते ने बढ़ के। रसी भी चौक करके पवा लेंगे, क्योंकि मेरे सामने 10 कैमरे लगे हैं। इन्होंने ये दिखा देना कि मिसबा जी साहब गुस्से में आ गए, ये कोई नहीं दसना उस गरीब ने ठंडे हार पाए सर। क्योंकि हमारे यूट्यूबर भी आपको पता पूरी तीली लगाते हैं, तो काम की गल है भी अगे कोई नहीं बचाते, ये भी अद्धी कट दी। मैं चुप कर जाता हूँ, अच्छा चल यार करनगे तो भरनगे भी। व तो इज्जु मन तशा व तो जिल्लु मन, बहुत कटिंग होती है, फजूल बात निकालेंगे बीच में से जो, लेकिन चुप कर जाता हूँ, क्या कर सकता हूँ। वो हम गए पसरूर, हमने मगरिब से इशा प्रोग्राम कर लिया, आगे नारोवाल जाना था। मैंने इनको कॉल की, मैंने कहा हजरत हम आ रहे हैं, कोई लोकेशन वगैरह। उन्होंने कहा हजरत गांव बिल्कुल बॉर्डर पे है, ठीक है जी, और यहाँ नहीं चलेगा नेविगेशन, तो आप इस तरह करें, आप ट्रैवल करते आएँ, ये रास्ते में सड़क पे बोर्ड लगा होगा, और उसकी सबसे बड़ी निशानी ये है कि बोर्ड के बिल्कुल सामने एक चाय का खोखा है। आप खोखा समझते हैं ना, वो जो लकड़ी का बना होता है सारे का सारा ही है। हम पहुंच गए, ठंडे हारों ने मुझे भी बेहाल कर रखा था, इसलिए मैंने कहा उनको आने में भी टाइम है तो चलो चाय पी लेते हैं। हम गए खोखे में, वहाँ एक इंतहाई कमज़ोर से बाबा जी थे। मैंने अस्सलाम वालेकुम बैठ गया, मैंने कहा बाबा जी 4 चावा बना दे। वो चाय बनाने में मशगूल हो गए। मैंने सरसरी सी नज़र डाली उनकी दुकान पे, जो भी गाँव में लायक की जाने वाली चीज़ें हैं वो सारी मौजूद थी, पतीसा, वो सेंगनियाँ, वो गचक वगैरह,
اور سائڈ پہ نا تھوڑی سی برفی بھی رکھی تھی، تو برفی دیکھ کے جی للچایا، میں نے بابا جی کو پکار کے کہا، میں نے کہا بابا جی کو پا دپا برفی بھی کر دیو نا۔ بابا جی نے چولہا ہلکا کیا اور برفی کی جانب آ گئے۔ ایک حضرت پرانا ترازو ہوتا تھا جس کے بیچ میں کلی ہوتی تھی، ایک تو وہ ہے نا جس کو ہاتھ میں پکڑتے تھے، کلی اس کے بھی بیچ میں ہوتی، لیکن ایک وہ جو بینچ پہ پڑا ہوتا تھا لیکن ہوتی اس کے بیچ میں بھی کلی تھی۔ بابا جی کے پاس وہ والا ترازو تھا، میں بابا جی کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے کیا کیا، پہلے ایک خاکی ورق لیا اور اس کو ایک پلڑے میں رکھا جس کے اوپر انہوں نے رکھی برفی، تاکہ کوئی مٹی وغیرہ برفی کو لگ جائے نا۔ اب ظاہر دوسری سائڈ پہ انہوں نے، جس کو آپ بانٹ اردو میں کہیں اور پنجابی میں اگر کہیں تو وٹے، دوسرے پاسے انہیں وٹے رکھے۔ میں دیکھ رہا تھا، لیکن انہوں نے کی تھا، انہیں پھر ایک خاکی کاغذ کڈیا اور دوسرے پاسے رکھ کے تو پھر او دے اوتے وٹے رکھے۔ میں حیران رہ گیا، میں نے کہا واہ واہ، جڑے لوگ کتاباں جو پڑھتے ہیں شکر ہے جکھا نہ بھی ویکھ لے۔ اس نے کیوں کاغذ رکھا، کیونکہ برفی کی قیمت 1200 روپے کلو، اور نیچے جو برفی کے ساتھ کاغذ تلنے جا رہا تھا اس کی قیمت 20 روپے کلو۔ اللہ اس کا کتنا وزن ہوگا ایک کاغذ کا، لیکن وہ اتنا تقوی والا بابا تھا کہ اس نے ایک کاغذ بھی برفی کے وزن میں تلنے دیا، اور اس نے اس کو کیسے کور کیا، اس نے دوسری سائڈ پہ بھی کاغذ رکھا تاکہ برفی ہی تلے، کاغذ تلے۔ تے ساڑیاں بیکریاں لے تے پورا پورا ڈبہ تول چڑھتے ایتھے تے پورا پورا ڈبہ۔ اللہ ہمیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے ساری، لیکن پائی گل کرو تو گل پیندے نے 80 گرام دا ڈبہ، 60 گرام دا ڈبہ، میں نے خود ڈبے کا وزن کیا ہے، 40 گرام دا ڈبہ تول چھڑ دینے در جی نال پورے کا دے وزن چ، برفی دے وزن چ۔ اللہ ڈبے کی قیمت یہ، لیکن وہ اتنا تقوی والا بابا تھا کہ اس نے ایک باریک سا کاغذ بھی تلنے دیا نہیں، کیونکہ میں یہ منظر دیکھ رہا تھا، مجھ سے راہ نہیں گیا۔ میں نے اٹھ کے نا تو بابا جی کو گلے لگا لیا، وہ تھوڑے سے گھبرا گئے، تو مجھے کہتے ہیں مولوی جی کی ہویا ہے؟ میں کہا بابا جی اتنے سال کتاباں جو پڑھ دے رہی ہیں جکھاں دے سامنے ہویا ہے۔ سونا رزق پتر، سونا رزق کھڑو اپنے کار، اور پھر وہ سونے رزق دیاں موجاں دیکھو، حرام نے تباہ کر دیا ہمیں، سوچیں بگڑ گئی ہیں، فکریں بگڑ گئی ہیں، انداز بگڑ گئی ہیں، دل سخت ہو گئے ہیں، کچھ نہیں ان گندے پیسوں نے رہنے دیا، سونے پیسے لے ہو پتر۔ حالانکہ امام احمد بن حنبل خود تقوی کے بہت بڑے مقام پہ فائز، بھوکے کہ بھوک چھپائے نہ چھپے، گھر آئے بچوں کی امی سے کچھ طلب کیا، پوچھا کچھ کھانے کو ہے، انہوں نے کہا جی کچھ نہیں۔ امام صاحب پھر چلے گئے، اب وہ بچوں کی امی سے بھی نہیں دیکھا گیا، وہ کیا کیا انہوں نے، محلے میں کسی گھر گئیں، تھوڑا سا آٹا مانگ لائیں کہ جب ہمارا آٹا آئے گا تو ہم آپ کو دے دیں گے، لے آ کے گنیا، اور امام صاحب کے انتظار میں کہ امام صاحب آئیں اور تازہ آٹا گوندھ کے روٹی پکا کے دیں۔ امام صاحب آئے، تازہ آٹا دیکھا، پوچھا گھر میں تو کچھ نہیں تھا، آٹا کدھر سے آیا؟ بی بی صاحبہ نے عرض کی کہ فلاں فلاں گھر سے مانگ کے لائیں۔ آپ نے فرمایا اس کا رزق تو مشکوک ہے، اس کے بارے میں تو کوئی پتہ ہی نہیں وہ کیا کرتا ہے، وہ کیسے کماتا ہے، اس لیے مشکوک رزق نہ میں کھاؤں گا نہ میرے گھر والوں میں سے کچھ کھائے گا، کوئی کھائے گا۔ امام صاحب چلے گئے، وہ لکھا تھوڑی دیر بعد فقیر آ گیا، اس نے دروازے پہ دستک دی، اس فقیر کو وہ تازہ آٹا دیا گیا۔ ظاہر ہے فقیر کے لیے بھی پہلا موقع تھا کہ اس کو کسی نے گندا ہوا تازہ آٹا دیا، تو اس نے کہا یہ کیا معاملہ، کہ انہوں نے کہا جی امام صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جن سے آٹا لایا گیا ہے مشکوک ہے، اس لیے نہ میں کھاؤں گا نہ میرے گھر والوں میں سے کوئی کھائے گا، تو پھر تو لے جا۔ انہوں نے کہا جڑا آٹا میرے امام نے نہیں کھانا میں بھی نہیں کھانا ہے۔ کیا دور تھا حضرت جب فقیروں کے بھی یہ انداز ہوا کرتے تھے، کیسا سونا دور تھا حضرت جب فقیروں کے بھی یہ انداز ہوا کرتے، فقیر بھی اتنے تقوی والے تھے جی۔ اب امام صاحب نے بھی نہیں کھانا، گھر والے نے بھی نہیں کھانا، فقیر نے بھی نہیں کھانا، کرنا کی آٹے کا؟ اس لیے لکھا ہے کہ اس آٹے کو دریائے دجلہ میں پھینکوا دیا گیا۔ امام صاحب واپس تشریف لائے، آٹا نہیں ملا، پوچھے آٹا کتے گیا؟ انہوں نے کہا جی تسی بھی نہیں کھانا، اسی بھی نہیں کھانا۔ فقیر نو کیا، وہ کہندا میں بھی نہیں کھانا، تو ہم نے دجلہ میں پھینکوا دیا۔ فرمایا یہ کیا ظلم کیا، اب تک اس آٹے کو دجلہ کی مچھلیاں کھا چکی ہوں گی، جب تک احمد زندہ رہے گا آج کے بعد کبھی بھی دریائے دجلہ کی مچھلی بھی نہیں کھائے گا۔ یہ پتر معیار تھے ان کے، لیکن کیا ہے، ادھا دسیا نہیں، کوئی بھی جو بولا وہ بھی آدھا ہی بولا ہم نے، وہ بھی پورا بولا، باقی پتر کئی ٹاپک ایسے جو جیسے یہ مسجد ہے، کتابیں بھری پڑی ہیں لیکن بولے ہی نہیں کوئی بھی، اس لیے اب لوگوں کو پتہ ہی نہیں یہ جگہ کیا ہے۔
لوگ اس کو چھوڑ کے MNA اور MPA کی طرف جا رہے ہیں. یہاں آتا کوئی, یہاں ویرانی ہے, یہاں بندہ ہی کوئی نہیں. MNA تے MPA دے گھر جڑے ویلے جاؤ دنیا کھلوتی ہے. اللہ کیا ملتا ہے. میاں صاحب نے کمال لکھ دیا, فرمایا مانگت کولو منگن والا, مانگت کولو منگن والا تے رہندا ہمیشہ خالی, اوے اس کی دینا دان محمد جیڑا آپی خالی. لیکن کیا ہے, کیونکہ کام ہی نہیں ہوا, اس موضوع پہ بولا ہی نہیں گیا, اس لیے اب لوگ ادھر نہیں آتے, لوگ MNA اور MPA کے گھر جاتے ہیں. اللہ کیا کر سکتے ہیں, کیا کر لے گا. میاں صاحب حضرت جی رولا, میاں صاحب دل پہ دستک دیتے رہے, لیکن ہم نے بھی میاں صاحب کی بات سنی, کانوں کا چسکا لیا, لیکن اس بات کو دل تک جانے دیا نہیں. میاں صاحب تو کہہ گئے آج سے 100 سال پہلے, فرمایا جے او بیلی سب جگ بیلی, کرم اتھوں ہی ہونے, کرم نہ MPA آپ کام آنا ہی تے نہ MNA نے آپ کام, کرم اتھوں ہی. جے او بیلی سب جگ بیلی, دھیان بیلی بیلی, لیکن کوئی نہیں پتر. اتھے ورانہ ہے, اتھے آئی کوئی نہیں, اتھے رونکاں لگیاں نے. پھر اعلیٰ حضرت نے بھی کہا جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں, کھاؤ تکے جاؤ. بولا ہی نہیں گیا. بڑی شان جی, بڑا پروٹوکول اس گھر.